मैं समझता था दिलदारी करेगा, खबर क्या थी अदाकारी करेगा, लगाएगा वो महंगाई के झटके, मगर फिर वो शजरकारी करेगा। बेचैनी है बता रही कि आ रहे हैं वासे चौधरी। देखती आंखों, सुनते कानों और धड़कते दिलों, आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अरे वाह, क्या बात है। कैसे भैया साहब, आज तो बड़ा आपने ये कोट निकाला है। ऐसा कोट मैंने अक्सर देखा है कि वो रऊफ लाला जो कराची में होते हैं वो पहनते हैं। पिछली दफा आए ਜਦੋਂ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਟੈਂਡ ਕਰਾਈ ਅਕਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। महाराज जो कुछ भी है अल्लाह मुझे माफ करे, जच रहा है। साथ कॉम्बिनेशन क्या, रेड और व्हाइट। हाँ, वैसे ये भी क्या आपने सोचा? सर ये कॉम्बिनेशन ये भी तो नहीं ना, अच्छा होस्ट अजीब सा सिंगर, ये भी तो हम भी तो बर्दाश्त कर रहे हैं। मगर नहीं, आप ऐसे अगर पूरी वाइट पहनते नीचे टी शर्ट तो फिर कुछ कदरे बेहतरी आ सकती थी। तो प्रोग्राम तुसी इथे रोको तो मैं पा के आना है। वाकई इसका यही कलर है कि चिकड़ चुकड़ लगा है। इसका कलर क्या है आपके ख्याल में? ये मेरे ख्याल में पंजाबी च तेनू कलेजी कहंदे ने। जिन्हें दिखता है उन्हें फोन करके पूछ लो। मेरे ख्याल से इसके नीचे आप ब्लैक शर्ट पहनते तो ज्यादा अच्छा लगता ओए है। होए। ये एक अजीब सा कॉम्बिनेशन है। ये तुम्हारे मामे दी कुड़ी दे रही हो। बुलाते अपने आज के पहले मेहमान को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमपी पंजाब असेंबली के अंदर, साथ साथ मिनिस्टर फॉर बैतुल माल एंड सोशल वेलफेयर जनाब सैयद यावर अब्बास बुखारी। और उनका साथ देने के लिए हमारी दूसरी मेहमान जिन्होंने पढ़ा मैथमेटिक्स और डेटा साइंसेज लेकिन अब कर रही हैं फैशन इन्फ्लुएंसिंग भी, मोहतरमा स्वाले इम्तियाज। वेलकम टू द शो जी। साले इम्तियाज जी आई हैं आज, बड़ा ही खूबसूरत मैं शेर लेके आया हूँ जी, बल्कि आपसे भी प्यारा एक शेर लेके आया हूँ जी, भाईजान के लिए। मेरे से प्यारा वैसे हो नहीं सकता, लेकिन चले। अरे हो गया। चलो जी, ये तो फैसला अब शेर के बाद ही हो सकता है जी। बैतुल माल के करता धरता सैयद यावर अब्बास बुखारी आज मजाक की रात में ठाकुर प्यार मोहब्बत बांटेंगे। अकरम भाई, पैसे दिले की बात ना करना वरना तुमको मेरे नाम पे सबके सामने डांटेंगे। डांटेंगे, क्या बात। शाह जी, हुण नहीं दर्द संभाले जांदे, हुण नहीं दर्द संभाले जांदे, साथों हिजर नहीं पाले जांदे, जिन्ना मर्जी उबले पानी पत्थर नहीं जे गाले जांदे। क्या बात। हर तरफ गुर्बत का नगाड़ा बज रहा है, बज रहा है, हर बंदा गुस्से में क्यों लग रहा है, लग रहा है। जो पीटीआई की कारकर्दगी चल रही है बुखारी साहब, अगली बार एक सीट निकालना भी मुश्किल लग रहा है। यावर साहब, आते ही आपको एक तो हमला देखने को मिल गया, कुछ जवाब देना चाहेंगे इसका आप? नहीं, मेरा भाई है, बड़ा प्यारा भाई है, और अल्लाह पाक इसको आबाद और शाद रखे। ये तो आने वाला वक्त बताएगा इंशाल्लाह। मुर्शद को सीट मिले ना मिले, मैं तेनू अपनी दे देंगा। और मौला करेगा सीटें भी बढ़िया आएंगी। मैंने समझा कहने लगे मेरा भाई है, अल्लाह इसे अकल दे। उनका मतलब डिसेंट अल्फाज में यही था। क्या हाल चाल है सर आपके? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। वो कैसी जा रही है हुकूमत? हुकूमत ठीक जा रही है, सिर्फ हुकूमत का परसेप्शन में प्रॉब्लम है जो लोग देख रहे हैं, क्योंकि हमारे पास गुर्बत ज़्यादा है, क़ुव्वत ख़रीद कम है, वरना जो दुनिया का हाल है वही पाकिस्तान का हाल है। महंगाई इंतहा की है। जो मिसाल के तौर पे एक कंटेनर पाकिस्तान से कनाडा $5,000 का जाता था, इस वक्त $20,000 का जा रहा है। तो ये इंटरनेशनल महंगाई है, हमें फेस करना पड़ता है। लेकिन देखिए, हर बुरे वक्त में कुछ ना कुछ अच्छाई होती है। अभी ईरान के ऊपर, साउथ अफ्रीका के ऊपर जब एम्बार्गोस थे, वो कौमें बन गई। हम लोगों को भी वही करना है। मुश्किल वक्त है, गुर्बत है, बेरोज़गारी है,
ہم لوگوں کو اپنے اندر یقین کرنا ہے اور جو چیزیں ہم امپورٹ کرتے ہیں ہمیں ابھی یہ کرنا چاہیے جو بالکل ضروری چیزیں ہیں کھانے پینے کی وہ ہمیں لوکلی پروڈیوس کرنے کی ضرورت ہے، جس کی طرف حکومت کا پورا اس ٹائم پہ زور ہے کہ ہم لوگ امپورٹ ریپلیسمنٹ کریں، جس کو امپورٹ سبسٹیٹیوشن کہتے ہیں، ہم اس طرف جانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مثال دیتا ہوں کہ صرف جو کنولا ہے جس سے تیل بنتا ہے وہ 1.6 ارب ڈالر کا ہر سال ہم امپورٹ کرتے ہیں، یہ ایک حصہ ہے۔ اس کے علاوہ پام آئل ہے، یہ بہت لمبی چوڑی ایک لسٹ ہے۔ تو جو حکومت بہت ایک زور و شور سے کر رہی ہے کہ زیتون کے درخت لگا رہی ہے جگہ جگہ پہ، سن فلاور کو ترجیح دے رہی ہے تاکہ ہم لوگ یہ جو آئل امپورٹ کر رہے ہیں ہم اس کو لوکلی پروڈیوس کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ نیت صحیح ہو، قدم صحیح رکھا ہو تو یہ 5-6 سال کا پروسیس ہوتا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے وقت ہمارے اچھے ہوں۔ ایک چیز کی تو مجھے خوشی ہوئی کہ آپ نے جو ایگزامپل دی تھی وہ آپ نے سٹارٹ ہی کیا اور آپ نے ایگزامپل بھی کنٹینر کی دی۔ بخاری صاحب میں کہا پٹرول مہنگا ہو گیا، گڈی جی کی پوائی ہے، کہندے تسی مٹی دا تیل پوا لو۔ یار ایسی بات نہیں ہے بالکل۔ سولا جی آپ کے کیا حال ہیں؟ الحمدللہ آپ کا فرسٹ ٹائم ہے آن دا شو، سو ہاؤ ڈز اٹ فیل؟ فیلز گڈ، پہلی بار آئی ہوں بٹ اچھا لگ رہا ہے۔ پہلی بار آئی ہیں، آپ کو اچھا لگ رہا ہے، ہم نے بھی آپ کو پہلی بار دیکھا، ہمیں بھی وہ اچھا لگ رہا ہے۔ وہ تو آپ کو لگے گا، مگر ویسے آپ نمبرز کے ساتھ آئی بلیو بہت اچھی ہیں، یو ویری گڈ ایٹ میتھمیٹکس۔ اور ابھی یاور صاحب پلیز میرا ٹیسٹ نہ لیے۔ نہیں فکر نہ کریں، میں کسی منہ سے آپ کا ٹیسٹ لوں گا، مگر یہ اتنے زیادہ نمبرز ابھی دے رہے تھے تو آپ کو کوئی سمجھ آ رہے تھے یہ کہ یہ were they making sense؟ صحیح نمبرز دے رہے تھے یہ؟ پتہ نہیں صحیح دے رہے تھے کہ نہیں لیکن سمجھ آ رہی ہے۔ مین چیزیں سمجھانے کی بات ہوتی ہے اور جو اقتدار میں بیٹھے ہوتے ہیں ان کو سچ بولنے کی ضرورت ہے تاکہ عوام سمجھے۔ دیکھیں یہ جو فقدان ہے بے اعتباری کا، یہ سیاستدانوں نے اپنے اوپر ایک اوڑھ لیا ہے، جس کی وجہ سے لوگ بات کرتے ہیں، سیاستدان بولتے ہیں کرپٹ بھی ہے، جھوٹا بھی ہے اور وعدہ خلاف بھی ہے، تو یہ چیزیں ہم لوگوں کو درست کرنی ہیں۔ ویسے مجھے ایک بات بتایا، آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی تھی کہ پرسیپشن کا مسئلہ ہے، تو یہ پرسیپشن صحیح کون کرے گا سر؟ نہیں صحیح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور آئی ول ایکسٹینڈ مائی کوسچن فردر کہ مجھے لگتا ہے کئی بار ایسے کہ آپ لوگوں کی گورنمنٹ میں ویدر اٹس پنجاب اور اٹس فیڈرل، اس کے اندر نا لوگ کم ہیں ٹو فکس دس پرسیپشن پرابلم۔ چند لوگ ہیں جو کہ بہت ہمیں نظر آتے ہیں، جس میں کچھ 2-3 منسٹرز ہیں، اسپوکس پرسنز ہیں، اسپیشل اسسٹنٹس ہیں، مجھے لگتا ہے انہوں نے باقیوں کی ذمہ داری کا بھی نا بیڑا اٹھایا ہوا ہے، اور وہ جو باقی کی ماشاءاللہ کیبنٹ ہے پھلتی پھولتی آپ لوگوں کے پاس، یہاں بھی ہے، فیڈرل میں بھی ہے، آئی سویئر کچھ آپ کے ایسے منسٹرز ہیں جن کا مجھے پتہ بھی نہیں کہ وہ اب تک منسٹر ہیں کہ نہیں ہیں، کیونکہ وہ اتنا زبردست غائب رہتے ہیں کہ اللہ جانے وہ کہاں پہ ہیں اور کیا کام کر رہے ہیں۔ اب اگر میں یہ بات کروں گا تو اس کے اوپر بہت سے وہ ان کے جو آفسز ہوں گے اور سیکریٹریٹس ہوں گے وہ بہت تلملائیں گے اس بات پہ اور کہیں گے نہیں ہم سے جب بھی پوچھ لیں کاغذوں کا پلندہ آ جائے گا، مگر اوور ہیئر وی آر ٹاکنگ اباؤٹ فکسنگ دا پرسیپشن، اور دنیا ہے اب آپٹکس کی، تو آپٹکس کا بیڑا صرف شہباز گل، فواد چودھری صاحب نے یا پھر انہوں نے یا پھر فیاض الحسن چوہان نے یا پھر حسان خاور نے، ان 7-8 لوگوں نے نہیں اٹھایا ہوا، باقی کی بھی کیبنٹ ہے، اگر وہ پورے مزے لے رہی ہے تو پھر اپنے حصے کا کام آ کے اس میں بھی کرے نا۔ سر وہ جڑے منسٹر نے محلے چ لوگوں پوچھ رہے ہوندے یار اسی منسٹر آ کے گلاں ہی بنیاں نے۔ مجھے بتائیں جو سب سے بڑا ایشو ہوتا ہے نا کہ ہر کسی کو جو نے اچھا کام کیا ہے وہ آ کے ٹیلی ویژن پہ لوگوں کو بتانا چاہیے، اور بتانا چاہیے کہ پہلے کیا تھا، ہم نے کیا کیا ہے، اس سے فرق کیا پڑا۔ جیسے تعلیم کا ادارہ ہے، مراد راز صاحب ہمارے وزیر ہیں جو نے بہت زبردست کام کیا ہے کہ جو یہ کمپیوٹر کے ذریعے پوسٹنگز اینڈ ٹرانسفرز ہیں، اس سے تقریباً 3.5 ارب روپے کی کرپشن روکی گئی، ورنہ لوگ جاتے تھے کلارکس کو پیسے دیتے تھے اور اپنی پوسٹنگ ٹرانسفرز کرواتے تھے۔ پھر یہ تو تھی فائنینشیل کرپشن، اس کے علاوہ تھی مورل کرپشن، تو یہ کرپشنز جو تھی وہ ہم نے تقریباً وائپ آؤٹ کیے، ٹوٹلی ختم نہیں ہوئی ہیں۔ یہ صرف ایک ایجوکیشن کی بتا رہا ہوں، یہی چیز ہم ہر جگہ لے کے آنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو ایسا ایسا تبدیل کریں، لیکن پرابلم وہی بات ہے جو آپ نے کہی کہ ہر کسی کو جو نے کام کیا ہے وہ لا کے دکھائیں۔ ہم نے جیسے ایگریکلچر میں ہم نے کیا، ایگریکلچر منسٹر کو چاہیے، ایجوکیشن کا ایجوکیشن منسٹر کو چاہیے، ہم سوشل ویلفیئر میں جو کر رہے ہیں وہ مجھے چاہیے دکھانا، اور یہ باتیں ہمیں بار بار بتانے کی ضرورت ہے تاکہ عوام کو یہ پتہ لگے کہ یہ چیز اسٹیٹ مہیا کر رہی ہے۔ ابھی ہیلتھ کارڈ ہے، ہیلتھ کارڈ وہ انقلاب ہے کہ اگر لوگوں کو سمجھ آ جائے تو ایک غریب کو اور غریب تر ہونے سے ہم نے بچا لیا، غریب کو اس کی عزت رسوا ہونے سے ہم نے بچا لیا۔ 10 لاکھ روپیہ فی خاندان ہم نے یہ دیا ہے، جس کے اندر کینسر کا علاج ہے، دل کا علاج ہے اس کے اندر،
मुख्तलिफ चीज़ों के इलाज हैं। ਕੈਸਰ ਭਾਈ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਇਹਨੇ 1200 ਦਾ ਅੱਗੇ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ। 1200 ਦਾ ਨਹੀਂ ਵੇਚ रहा, 4 लाख रुपए का कार्ड। ਸਰ ਦਰਅਸਲ ਮੈਂ ਦਿਮਾਗ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਣਾ ਸੀ, ਉਹ ਹੋਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ। वो सच है, दिमाग का इलाज भी है। ਉਹ ਸੌਰੀ ਫਿਰ 2400 ਦਾ ਵਾਪਸ ਕਰ ਦਿਆ ਜੀ। दिमाग का है, हेयर ट्रांसप्लांट का नहीं है। नहीं, और इससे जो सबसे खूबसूरत बात होगी कि हमारे अभी जो देहात हैं जहाँ पे लोग कहते हैं अगर मैंने अस्पताल बनाया तो लोगों के पास पैसा नहीं है कि हमें इलाज का खर्चा दे सके, ये हेल्थ कार्ड के ज़रिए भी इंशाअल्लाह ताला हमारी उम्मीद ये है कि प्राइवेट सेक्टर जाके अस्पताल बनाएगा देहातों में, और वहाँ पे अस्पताल बनने से लोगों को अपने घरों के पास सहूलत मिलेगी और उनका जो प्रेशर है वो आपके लाहौर के, मुल्तान के, रावलपिंडी के अस्पतालों पे कम हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। और सर ये मिला भी है किसी को, ये जो राशन कार्ड कह रहे हैं? राशन कार्ड नहीं जी, वो राशन कार्ड अलग है हाँ। और ये हेल्थ कार्ड सेहत इंसाफ कार्ड अलग है। कार्ड। ये 21 तारीख से अभी तो रावलपिंडी डिवीजन में भी शुरू हो गया है, यहाँ पे डीजी खान, साहिवाल डिवीजन और लाहौर डिवीजन में शुरू हो गया है मिलना। बुखारी साहब 21 तारीख ते सन भी दस दियो केड़ा है? एक तो सुनो तो मिलना, लाहौर वाले तो मिलना शुरू हो गया 2022 2022 में। जी। ਕੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਰਾਸ਼ਨ ਕਾਰਡ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਏਟੀਐਮ ਮਸ਼ੀਨ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਕਹਿਣ ਡਿਆ 2 ਰੋਟੀਆਂ ਦੇ ਦਿਓ, 2 ਰੋਟੀਆਂ। मैं मशीन च पा कह रहा 2 रोटियां दे दो, आके मैंने कहता नहीं इथों सिर्फ सालन ही निकलता। सवाल है, हमें फैशन इन्फ्लुएंसिंग के बारे में तो बताइए जरा प्लीज। फैशन इन्फ्लुएंसिंग एक तरफ है, बट जो इन्फ्लुएंसिंग करती हूँ, इट्स लाइक कि मुझे जब मैंने ये इन्फ्लुएंसिंग पूरी शुरू की थी तो मुझे बहुत था कि हर कोई ब्रांड्स पहनता है, सब कुछ करता है, बट हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता इस तरह। तो फिर मैंने इस तरह वीडियोस बनाना शुरू की थी, जैसे आप एक ड्रेस को 3-4 वेज में पहन सकते हो, ताकि जो भी कोई देखने वाला है उसको पता हो कि कि अगर कोई एक बंदा अगर रिपीट भी कर रहा है कपड़े, जो कि हमारी जनरल इंडस्ट्री का जो भी परसेप्शन है, उस तरह नहीं होता कि आप कपड़े रिपीट कर लो या उस तरह कर लो। तो मुझे ये होता था कि जिस तरह मैं बहुत ज़्यादा कपड़े रिपीट करती हूँ, तो मुझे ये होता था कि अगर कोई मुझे देख रहा है तो उसको बताओ कि अगर आप रिपीट कर भी रहे हो या कुछ भी इस तरह आप कपड़े पहन रहे हो तो इट्स फाइन, एंड ज़रूरी नहीं होता मतलब कि आपको बहुत ज़्यादा फैशनेबल ही होना हो तो ही आप फिट इन कर सकते हो सोसाइटी में। यू जस्ट हैव टू कैरी योरसेल्फ। तो मेरे लिए फैशन इन्फ्लुएंसिंग ज़्यादा ये है। मगर आपकी जो डिग्री है विच इज़ मैथमेटिक्स एंड डेटा साइंसेज, ये तो बिल्कुल एक और दुनिया है, और उसके बाद फैशन इन्फ्लुएंसिंग एक और दुनिया है। जी, बेसिकली वो पढ़ाई है मेरी और ये मेरा काइंड ऑफ शौक है, इस तरह कह लें, और वो उस पढ़ाई से रिलेटेड अब मैं मास्टर्स कर रही हूँ। हाँ माशाल्लाह, आप मास्टर्स भी कर रही हैं उसी लाइन के अंदर, तो एक बहुत ही ब्रेनी फैशन इन्फ्लुएंसर हैं आप। आई थिंक दैट वुड बी राइट टू से। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी है। वैसे आपके तो पैसे कभी नहीं कभी कम पड़ते होंगे? नहीं, बहुत पड़ते हैं। नहीं, कैसे आप तो इधर उधर 1-2 रुपए भी नहीं होने देती होंगी। सारे लोग ना इस तरह होंगे नहीं, जिस तरह मैं CSS कीता। क्या किया आपने? CSS कीता। वैसे आपको पूछना चाहिए उनसे कि जो डिग्री उनकी है ये इसमें क्या डिग्री जो होता आपकी इंस्टीट्यूशन है, ये क्या है? है? मैथमेटिक्स एंड डेटा साइंसेज। मैथमेटिक्स एंड डेटा साइंसेस जो भी है वो क्या है ये? वो यही है। नहीं बताइए, आई वुड लव टू सी दिस, प्लीज एक्सप्लेन तो करिए ना क्या होता है इसमें? बेसिकली मैथमेटिक्स आपको पता है ना, नॉर्मल जो हम रियाजी पढ़ते थे बचपन में भी। हिसाब किताब जी, हिसाब किताब। आगे भी तो सुनो ना। तन में 150 का कैलकुलेटर ला देना दे अब बेसिकली दुनिया क्या है, जैसे सर ने कहा कि नंबर्स पे चल रही है, आपने बात की नंबर्स बेसिकली, सो डेटा एनालिसिस और वो सारा कुछ नंबर्स, मशीन लर्निंग। अब आपको ये बातें नहीं समझ आएगी, मुझे पता नहीं, और कुछ होना हो इनको पूरी बात के ना डेटा सबसे ज्यादा समझ आया है, क्योंकि इनका हमेशा वही खत्म होता है। मुझे कुछ यूं नजर आने लगा है, वो बिजली महंगी करवाने लगा है एक अरसे से कुछ लोगों का कहना, बहुत जल्दी वो घर जाने लगा है। जो कहता था कि घबराना नहीं है, वो शायद खुद ही घबराने लगा है। आओ आओ आ। वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। यावर साहब, कोई टाइम मिलता है अपने लिए भी इस सारी मसरूफियत के बाद? बहुत कम। और जब मिलता है वो कम टाइम, तो क्या करते हैं? दोस्तों के पास, दोस्तों के पास, क्लास फेलोज के पास, स्कूल फेलोज के पास। अच्छा। घर में इशू ये होता है कि जो मेरे साथ सबसे बड़ा प्रॉब्लम हुआ ये वही हुआ कि सोशल वेलफेयर सबसे ज़रूरी महकमा है और सबसे ज़्यादा निगलेक्टेड महकमा है। इसको कभी किसी ने पूछा नहीं, कोई ज़्यादा तवज्जो किसी की नहीं थी, हालांकि गरीब आवाम के साथ सबसे ज़्यादा मुंसलिक यही महकमा है मुख्तलिफ हवालों से। मेरी कोशिश पिछले साल में जो जब से मुझे ये ज़िम्मेदारी दी गई है, इसको मोटिवेट करना अपने स्टाफ को और उनको रिस्पॉन्सिबल बनाना कि जो काम उनके हैं, एंड देन आम चीज़ों से अलग हट के सोचना कि किस तरीके से हम बेहतर डिलीवरी कर सकते हैं, और फिर महकमे को लोगों के सामने लाना कि यार देखो हम ये कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला अगले 2 साल में, 3 साल में, 5 साल में इस महकमे को 10 साल में यहाँ तक होना चाहिए, और इनिशिएटिव्स की तरफ काम कर रहे हैं।
ہم عوام کو حکومت کے ساتھ مل کے کام کروا رہے ہیں, جو کام حکومت نہیں کر سکتی اور عام جو عوام کر سکتی ہے, پرائیویٹ سیکٹر. تو یہ پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ ہم لے کے آ رہے ہیں, جس کے اندر ادارے ہم ان کی ایڈوائزریز پرائیویٹ سیکٹر کو, این جی اوز کو دیں گے, وہ چلائیں گی, لیکن سپرویژن ہماری ہوگی, ملکیت ہماری ہوگی, پرائیویٹائز نہیں ہوں گے, لیکن سروس ڈیلیوری بہتر ہوگی. اور کوشش ہماری یہ کہ جو بھی ہمارے ادارے ہیں, چاہے ریہیبلیٹیشن کے ہیں, چاہے ہمارے ماڈل چلڈرن ہومز ہیں, چاہے اولڈ پیپلز ہوم ہیں, چاہے پناہ گاہ ہے, چاہے دارالامان ہے, یہ ورلڈ سٹینڈرڈ کے ہوں. بندہ یہاں سے کینیڈا جائے اور وہاں پہ اپنے بچے کو ریہیب سینٹر میں لے کے جائے, وہ کہے گا یار پاکستان میں تو یہی سب کچھ مہیا تھا ہمیں, تو ہم اس طرف انشاءاللہ تعالیٰ لے کے. اور بخاری صاحب دفتر 'ਚ بیٹھے رہندے نے, سارے افسر بھی دفتر 'ਚ بیٹھے رہندے, چوکیدار انہاں چابی دے دیندا, جان لگے تسی بند کر جانا یار. اینا بیٹھے رہندے نے ماشاءاللہ, کام اینا اچھا ہو رہا ہے سر, میں دیکھیا نا, مینوں پتہ ہے. ویسے سر مجھے یاد ہے زلفی صاحب کا کیا حال ہے؟ زلفی الحمدللہ وہ بالکل کہاں ہیں اب, کیوں نہیں نظر آتے ہوئے اتنا؟ نہیں, اس کے پاس کوئی حکومت کی ایسی ذمہ داری نہیں ہے. ابھی پچھلے دنوں میں نے اور اس نے دونوں نے اکٹھا عمان جانا تھا اوورسیز پاکستانیز کے لیے. مجھے بدقسمتی سے کووڈ ہو گیا تو میں نہیں جا سکا. زلفی گیا, وہاں پہ کام کر رہا ہے, پرائم منسٹر کے ساتھ بیٹھ کے وہ جو بھی پروجیکٹ اس کے حوالے کیے جاتے ہیں وہ کر رہے ہیں الحمدللہ. وہ کر رہے ہیں, مگر وہ جو کیپیسٹی فلی ہیئر, اگلا الیکشن بھی انشاءاللہ تعالیٰ لڑے گا یہاں پہ. اچھا الیکشن بھی لڑنے لگے ہیں الیکشن وہ بھی لڑے گا. اور وہ جو ایک پرسیپشن ہوتا ہے نا کہ فلاں چیز ہو گئی اور سب سے پہلے الیکٹڈ نہیں ہے تو بوری بسترا باندھ کے سب سے پہلے نکل جانا ہے. ہماری ایک فیملی ہسٹری ہے, ہم نے ادھر ہی رہنا ہے, ادھر ہی جینا ہے اور ادھر ہی مرنا ہے انشاءاللہ. کمپین تے اوتھے کرنگے جس سڑک تے جتھے کیس پہ آسی انہاں دے رنگ روڈ والا نہیں, رنگ روڈ بڑی دور ہے تو رنگ روڈ دور ہے. مگر آپ نے بتایا کہ وہ الیکشن بھی لڑیں گے اگلی بار, تو پھر تو وہ جو نیشنلٹی ہے وہ جو برٹش والی وہ تو دینی پڑے گی. نہیں, وہ اگر قانون میں ترمیم نہ ہوئی تو وہ بالکل گیو اپ کرے گا. NA56 سے انشاءاللہ تعالیٰ وہ. اچھا, آپ نے حلقہ بھی چوز کر لیا ہوا ہے؟ ہم نے آلریڈی کیمپین ہم لوگ کر رہے ہیں وہاں پہ, اور NA56 کا حلقہ ہے یہ ہمارا, وہ حلقہ ہے جو کالا چٹا سے چکوال والی سائڈ پہ ہے. کالا چٹا پہاڑ ہے ہمارا, اس سائڈ پہ اٹک ہے جہاں پہ میرا. اور اس وقت وہاں پہ آپ کون ہیں MNA؟ وہاں سے نون کے ہیں فی الحال, نون لیگ کے ہیں. ہیں. اچھا, تو پھر تو یعنی کہ آپ لوگوں نے حملہ کرنا ہی کرنا ہے. نہیں, وہ تو کسی نہ کسی نے تو لڑنا ہے, تو ہم لوگوں نے بہت سوچ سمجھ کے وہ حلقہ چوز کیا ہے کہ وہاں پہ نہیں, وہاں پہ اور پارٹیز بھی ہیں, پیپلز پارٹی بھی ہے, تو وہ ایشو نہیں ہے. نہیں, مگر سب سے امیجیٹ کمپٹیشن جو ہوتا ہے وہ تو وننگ کینڈیڈیٹ جو ہے اس وقت وہ ہی ہوں گے نا. وہ تو وننگ کینڈیڈیٹ جو جیتا ہے اس دفعہ, وہ تو اس کی کہانی بالکل اور ہے. اس کے اندر ہمارے اپنے لوگوں نے اس کی مدد کی, لیکن وہ چیزیں اپنی جگہ ہیں. لیکن اس دفعہ جو الیکشن ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اندر ہم بھرپور ہیں. ایز اے فیشن انفلوئنسر آپ کو کون کون سی پرابلمس فیس کرنی پڑتی ہیں؟ ان اندازوں پھر انہوں نے نیند پوری. اچھا, میں نے نوٹ کیا آپ جب پوچھتے ہیں تو مسائل ہی پوچھتی ہیں. اس کام میں آپ کو کیا پرابلم, آپ ایک انسان ہیں تو آپ کو کیا کیا پرابلم فیس کرنی پڑتی, تو بتائیے میڈم کون کون سی پرابلمس فیس کرنی پڑتی ہیں آپ کو؟ مجھے جنرلی ایسے اس طرح پرابلمس نہیں, لوگوں کی مطلب آپ پکچرز وغیرہ لگاتے ہو, اس طرح لگاتے ہو تو ہیٹ کامنٹس کبھی کبھی آ جائیں, یا ڈی ایمز میں اس طرح کی باتیں آ جاتی ہیں, تو وہ تھوڑی ہوتی ہے. بٹ آئی تھنک کہ جب آپ اس طرح آپ سوشل میڈیا پہ اپنے آپ کو پریزنٹ کرے وہ کرے, تو آپ کو اتنا اسٹرانگ ہونا چاہیے کہ یو کین یو نو پرابلمس اگر آ رہی ہیں, دے آر پارٹ آف لائف, تو اگر آ رہی ہیں تو آپ کو فیس کرنی پڑیں گی. اچھا, ویسے اسٹارٹ میں جب آپ نے انفلوئنسنگ شروع کی تھی تو ہیٹ کامنٹس آتے تھے, تو تب آپ کو تھوڑا سا مشکل پیش آتی تھی ڈیل کرنے میں؟ یا اسٹارٹ میں مجھے الحمدللہ نہیں آتے تھے, ابھی بھی اتنے نہیں آتے, بیکاز پتہ نہیں الحمدللہ کرسی اتھے لوا دی. اچھا, آپ برے کمنٹس کو رپلائی کرتی ہیں یا اگنور کر دیتے ہیں یا پھر ڈیلیٹ کر دیتی ہیں؟ کبھی کبھی کر دیتی ہوں. ویسے میرے دوست بہت اچھے ہیں, وہ میرے حصے کے کرتے ہیں, لیکن میں موسٹلی نہیں کرتی. لیکن آپ جتنی پیاری ہیں, مثلا کہ بڑے لوگ آپ کو کہتے ہوں گے کہ آپ بہت پیاری لگتی ہیں, آپ نے کبھی کسی سے کہا کہ آپ بہت پیارے لگتے ہیں؟ ہاں جی, آپ بہت پیارے لگ رہے ہیں. عموماً وہ یہ جملہ اپنی والدہ کو کہتی ہیں کہ آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں. Good, how are you? You know, I am really very happy today. Why? Yes, Mama sent me an aeroplane. تمہارے ماما نے جہاز ہی بھیج دیا؟ کنٹینر دے وچ انہوں نے بک کرا کے بھیجا ہے. ماما نے انہیں کہا یہاں پر ٹینڈر ہو رہے تھے تو میں نے تمہارے لیے ایروپلین خریدا ہے. 142 ڈبے نے, وہ چھوٹے چھوٹے پارٹ ہے نے, وہ سنبل کرا کے تے میں فٹ کرانا ہے. ماما نے کہا تینوں فائدہ ہوئے گا کیونکہ اگوں الیکشن آ رہے ہیں نا پی ٹی آئی دے, کہتے ہیں تم نے پی ٹی آئی کی خدمت کرنی ہے اپنے جہاز پہ, کیونکہ ان کا اپنا جہاز اب نہیں رہا.
ਮਾਮਾ ਕਹਿੰਦੀ ਯੂ ਕੈਨ ਮੇਕ ਮਨੀ ਕਿਉਂਕਿ ਦੇ ਨੀਡ एरोप्लेन Okay. ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਮੈਂ ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਲੱਭਿਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ मैं तुम्हें फिट कर दूंगा 3 दिन लगेंगे बट उन्होंने कहा तुम 12,000 रुपये पहले एडवांस दो फिर मैं तुम्हें फिट करके दूंगा और जब तुम्हारा जहाज चल पड़ेगा फिर तुमने थोड़े थोड़े पैसे करके देने हैं ओके कुड यू प्लीज गिव मी 12,000 यार जिन्ने तेरे को आईडी है ना किसमें पीटीआई जो ना तू मिनिस्टर होना सी हर I बड़ी don't want to I become a don't minister have any money on me. so could you please मैं जुआरे लेने ने You can 12,000 try from our guests over here. ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਚਾਦਰ ਦੇ ਦਿਓ ਮੈਂ ਵੇਚ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਕਿਸੇ ਕੋਲ उन्होंने भी चादर उधारी ली ਲੇਕਿਨ 1000 ਰੁਪਏ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅਰਬਪਤੀ ਬਣ ਜਾਓਗੇ ਅਰਬਪਤੀ। ਜਹਾਜ਼ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਝੂਟੇ ਦਿਆਂਗਾ ਅਸੀਂ- ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਥੱਲੋਂ ਹੀ ਵੇਖਿਆ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਸਾਦੇ ਪਤੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਰਹੇ ਅਰਬਪਤੀ ਕਿੱਥੋਂ ਬਣਨਾ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ ਉੱਤੋਂ ਅਰਸ਼ ਹੈ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਥੱਲੇ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਇੰਜ ਵੇਖਾ ਤੂੰ ਪਿੱਛੇ ਧੱਕਾ ਦੇ ਦੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਪਾਗਲ ਹਾਂ ਤੈਨੂੰ ਧੱਕਾ ਦਿਆਂ ਤੈਨੂੰ 20 25 30 ਹਜ਼ਾਰ ਵੀ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ ਹਾਉ ਕਮ ਆਪਣੇ ਐਕਸਰੇ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਬੁਖਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਚਲਾ ਜਾ डॉक्टर बुखारी साहब डॉक्टर बुखारी बुखारी मिनिस्टर है he looks like a minister मिनिस्टर ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਖਾਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਹਸ਼ਾਸ਼ੀਅਤ ਬਸ਼ਾਸ਼ੀਅਤ ਹੁੰਦੀ बस ये वही वाली हशाशियत बशाशियत है ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ और पता है मिनिस्टर किस चीज के हैं ਯੈਸ बैतुल माल ਬੈਟਲ ਮਾਲ ਸਾਰਾ ਮਾਲ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ this is good guy I remember that ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਆਏ ਸਨ Yes, yes. yeah he is a good guy where are you from sir अटक अटक कनक दिन अटक कनक दिन yes I went to the अटक पैसे मिल भी गए तुमने You see that? गाया भी कुछ नहीं देखो इमरान खान साहब ਦਾ ਨਗਮਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗੁੰਗੁਨਾਇਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ गुनगुनाओगे ना ਬਾਜੀ ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨੂਨ ਲੀਗ ਦੇ फैशन इन्फ्लुएंसर ਜਦੋਂ ਦਾ ਆ ਗਿਆ ਇਮਰਾਨ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਉਹ ਬਣ ਗਿਆ ਨਵਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਉਹ ਬਣ ਗਿਆ ਨਵਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ I love you Pakistan I love you Imran Khan I love you Shah Mahmood Qureshi ਬੰਦਾ ਕੀ ਨਾਮ यावर अब्बा I love you Jawar Abbas Bukhari साहब this is good name प्यारा name हैगा बाजी दियो कुछ सिर सदका बस कर दो यार बस कर दो अंगूठी नहीं लानी मैं आई एम ऑलरेडी एंगेज ਮੇਰੀ ਮੰਗਣੀ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਸੁਰਾਲ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਦਾਮਾਦ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਹਾਂ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੰਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। Ready, 1, 2, 3, 4 ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬੋਲਦਾ क्यों ਮੇਰੀ ਕੱਚੀ ਹੈਗੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ हमारे साथ क्यों ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਬਰਥਡੇ ਸੀ WhatsApp ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਰਡ ਭੇਜਿਆ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਨਹੀਂ ਯਾਰ अच्छा मुझे मिला नहीं ਆ ਜਾਂਦੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਇੰਜੋਇਮੈਂਟ ਕਰਦੇ क्यों ਮੌਲਾ ਜੱਟ ਚੱਲੀਏ मौला जट आपके ਮੌਲਾ ਜੱਟ ਚਲਾਈਏ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਯਾਰ बेटे की सालगिरह पे ਜੀ ਸਰ बरजाई थोड़ी सवेरे सवेरे उठी है मैंने कहती सबसे पहले तो कार्ड छपवा के लाओ इस दफा हमने कार्ड बांटने हैं अच्छा VIP शख्सियतें आनी चाहिए बर्थडे पे जी नाले उन्हें कहा कि 5 स्टार होटल में करनी है ओए, ओए, ओए। बर्थडे कितों अरेंज करदा तुहानू पता मैं ते गरीब आदमी हां हाँ। खैर कीता फिर मैं बड़ा सोचिया किनू बुलावा ਮੈਨੂੰ याद आ गया मैं कहा बुजदार साहब तो केड़ी वड्डी शख्सियत है CM साहब नू आना चाहिए भाई सारी जिंदगी मैं खिदमत की उन्होंने गया फिर मैं मारा सलूट मैं कहा सर मेरे बच्चे दी हैप्पी बर्थडे टू यू है ते मैंने कहंदे ने ओके कम टू मी मैं आवांगा ओके। अंग्रेजी च क्या ने ओके। 2 मिनट च मान गए ने ओहो। मैं कहा सर लव यू ते आया जनाब केक स्पेशल बनवाया ठीक है लो दसो मैं बड़ी वड्डी बेकरी तो केक बनवाया ठीक है केक बनवा रहा सा हाँ। ते पिछू मैंने किसी ने यही नहीं कीता आई मेरे ये अब कौन था मैं कि यार कौन बंदा एडा में नफरी है हाँ। आइन पीछे मुड़ के देखा हाँ। शबाज शरीफ साहब मैं उन्होंने काम किया 30 साल जाहिर बात है। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਬੈਸਟ ਫਰੈਂਡ ਹੈਗੇ Of ਨੇ course। ਉਹ ਕਿਧਰੇ ਨਾ ਜੀ ਉਧਰੋਂ ਕੋਈ ਸਮਾਨ ਲੈ ਰਹੇ ਸਨ ਬੇਕਰੀ ਦਾ ठीक है ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਖੈਰ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਕੇਕ ਬਣਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰ ਤੁਹਾਡੇ ਭਤੀਜੇ ਦੀ ਸਾਲਗਿਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਲਓ ਮੈਂ ਵੀ ਲੱਭ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਕਿ ਵੀ ਕਿਧਰੇ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਬਿਹਤਰ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਤੇਰੇ ਵੱਲ ਹੀ ਆਵਾਂ ਓਏ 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 ਮੇਰਾ ਤਰਾ ਨਿਕਲ ਗਿਆ
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉੱਥੇ ਤੇ ਬੁਜ਼ਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਣਾ ਹੈ। ਹਾਂ। ਮੈਂ ਬੜੀ ਟਾਲੀ ਮਟੋਲੀ ਕੀਤੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਕੱਢੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਾਲੇ, ਆ ਗਏ ਨੇ ਉੱਥੇ ਬਰਥਡੇ पे ਜੀ ਸਰ। शहबाज शरीफ साहब ਹੋਟਲ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਦੱਸਿਆ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਬੜੀ ਵੀਆਈਪੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਆਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਰਿਸੀਵ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਆ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਤੇ ਦੂਈ ਵੀਆਈਪੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਆ ਗਈ। बुज़दार साहब भी शहबाज शरीफ साहब भी आ गए, बुज़दार साहब भी आ गए, ओए होए होए। दो सीएम मेरे बच्चे की सालगिरह ते इकट्ठे हो गए। बड़ा मैं खुश होया भाई, एडियां वड्डियां शख्सियतां आईयां ने, हाँ। लेकिन खुशी मेरी अधूरी की अधूरी रह गई। वो क्यों? बस दो सियासी शख्सियतां, हाँ। दरम्यान दे विच मेरा बच्चा हाँ। और आवाम। ओके इस पासे बुज़दार साहब, हाँ। इस पासे शहबाज शरीफ साहब। आहा। आउंदे ही पहली गल ही शहबाज शरीफ साहब ने खतरनाक कर दी। वो क्या? कहते ने कैसे हो खामोश आदमी। बुज़दार साहब को ਗੁਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਨੇ। उन्होंने क्या जवाब दिया? ਉਹ ਵੀ ਬੜੇ ਤਰੀਕੇ ਨੇ। ਹਾਂ। ਉਹਨੇ ਵੀ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਆ ਗਏ ਹੋ ਟੀਟੀ ਸਾਹਿਬ। ਟੀਟੀ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਯਾਰ। ठीक है। ਆਵਾਮ ਦਰਮਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਮੁਕਾਲਮਾਬਾਜ਼ੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। Okay। ਤੇ ਆਪਣਾ ਸ਼ਹਬਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ, सुना है बड़े पुल बना रहे हो। हाँ। अगो उन्होंने किया, आप लंदन में प्रॉपर्टियां बना रहे हो। शहबाज शरीफ साहब ने क्या, वो प्रॉपर्टियां मेरी नहीं है। हाँ। अगो उन्होंने क्या, ये पुल भी मेरे नहीं है। अगो फिर शहबाज शरीफ साहब ने किया, नवा है सोनिया। अगो फिर उन्होंने किया, 4 साल हो गए मैनू आया नू, वैसे मेरिया साइडां सूडां बज गई ने। उन्होंने कहा भी जरा लाइट हो जाएगा। ठीक है। अगो शहबाज शरीफ सर ने फिर बड़ी सख्त गल कर दी। वो क्या? उन्होंने कहा, तैयार हो जाओ, हाँ। इलेक्शन आ रहे हैं। आहा। बुज़दार साहब ने क्या, इलेक्शन को छोड़ो, ये बताओ वड्डे भाईजान कब आ रहे हैं। फिर चढ़े शहबाज शरीफ साहब ਨੂੰ ਗੁੱਸਾ। ओए होए। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ, ਤੂੰ ਵੀ ਹੁਣ ਗੱਲਾਂ ਕਰੇਗਾ। हाँ। ਫਿਰ ਬੁਜ਼ਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ। वो क्या? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗਾ, ਅੱਜ ਕੱਲ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸ਼ਹਬਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ। बुज़दार साहब वो ते क्वाइट होके पीछे बह गए। हाँ। शहबाज शरीफ साहब ऐं करके मुड़े ने। हाँ। वो बैठे सन साउंड वाले। हाँ। ते वो सारे माइक शाइक लगे हुए सन। हाँ। वो जाने ऐं करके सारे माइक शाइक बन के चले गए। अच्छा। वो सालगिरह ते मेरा ਜਿਹੜਾ ਲੱਗਾ ਸੀ 12-13,000 ਰੁਪਇਆ, हाँ। 48,000 ਰੁਪਏ ਸਾਊਂਡ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਬਣ ਗਿਆ। अच्छा। ਜਾਇਆ ਵੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਤੇ ਸਾਰਾ ਮਾਲ ਹੀ ਤਰੋੜ ਗਏ। ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੁਜ਼ਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਸਨ। ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਐਸਾ ਦਿਓ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਰੀਬੀ ਹੋਵੇ, ਹਲਕੀ ਜੀ ਸੌਰੀ ਕਰਨੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੰਨ ਜਾਣਾ। आप ट्राई करें, यहाँ पे मिनिस्टर बैठे ओ हैं। लो नहीं बुखारी साहब, नहीं बुखारी साहब तो अगर बाद में मैं किसी का फैन होया हाँ। ते अपना यावर बुखारी साहब अच्छा। मेरा अटक जिस गल ते अटक जान नहीं हिलते जुलते। अच्छा। मैं कहना सर फर्स्ट टाइम एमपीए बने ने। Yes। और पूरी जिंदगी अटक तो एमपीए कौन बनेगा हुन? कौन बनेगा? मैं तो पूछ रहा तुम नहीं पूछ रहे। अरे आप बताएं। ऑफ कोर्स यावर बुखारी साहब, क्योंकि पीटीआई की हुकूमत रहनी है कुछ 100 साल। कहीं ते जाओ ना, नौकरी करनी नहीं। माशाअल्लाह। ते सर आ जाओ, मैं तुहानू छड्ड के आवां बैतुल माल दे दफ्तर, उत्थे लोग लाइनां च खलोते ने पिछले 3 महीने तो किसी की दरखास्त कोई सुन ही नहीं रहा। अच्छा। जी सर। ओ मैडम लो दसो सारे इम्तियाज। यस। सर इस बच्ची नू तौबा इम्तियाज देना चाहिए। अच्छा। इन्हू सितारा जुरत देना चाहिए। अच्छा। क्योंकि इस वेले सब तो बड़े इन्फ्लुएंसर जेडे बच्चे ने, उन्हां चों एक ना इस बच्ची दा हैगा। ये रियाजी दान है, बल्कि एक कलमदान है। वाह। बच्ची दा की नाम है? सवालिया। सवालिया इम्तियाज। जी सर। मेरा पुत्र पूरा नाम लईदा हुंदा। बिल्कुल। मेरी गल है इस तरह। सर जी तस्वीर मैंने अपनी फ्रैश दे दियो, क्योंकि अज तुसी बड़े प्यारे लग रहे हो। ते एडी सोहनी तस्वीर नैब वाले वेखणगे, उन्हां दा दिल खुश हो जाएगा। जी सर। माशाअल्लाह। थोड़ी तो दावत करनी है उन्होंने नैब वाले ने। मैडम कैन आई हैव वन पिक्चर प्लीज? क्यों फिर उधर नाल ही अंग्रेजी आ जाती है। बड़े ज़हीन अफसर ने। किस तरह? मैं कहा इन्ने कमजोर हो, थाना किवें चलांदे हो? कहंदे आटो ते ला के मैं चला जाना। ਪੁੱਤਰ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਵਾਲ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਤੇ ਨਾ ਇਸ ਟਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਅਕਲ ਦਿੱਤੀ। ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਗਈ ਹੈ। ਕੋਈ ਵੀ ਰਿਪੋਰਟ ਲਿਖਾਣੀ ਹੋਵੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਉਹ ਜ਼ਮਾਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਬਈ ਆ ਗਏ ਨਾਲ ਥਾਣੇ 'ਚ 2-2 ਘੰਟੇ ਬੈਠੇ ਰਹੇ ਤੇ ਬੇਇੱਜ਼ਤ ਹੁੰਦੇ ਰਹੇ। इमरान खान साहब का जमाना है, रिपोर्ट कंप्यूटर ते ठा एंटर हो गई। ये किधर चली गई? कूड़े च।
वेलकम बैक जी, क्या खबर है? आप सब ने द टर्मिनल मूवी तो देखी ही होगी, मगर आज मैं आपको इसकी एक्चुअल स्टोरी बताती हूँ जी। तो कहानी है इरफान करीमी नसीरी के बारे में, जो कि ईरान के रिहायशी थे। उन्होंने 1988 से लेकर 2006 तक यानी अपनी ज़िंदगी के 18 साल फ्रांस के एयरपोर्ट चार्ल्स डी गॉल के डिपार्चर लाउंज में गुजार दिए। 2004 में इनकी ऑटोबायोग्राफी पब्लिश हुई, जिस पर 2004 ही में द टर्मिनल मूवी बनी और जिसमें टॉम हैंक्स ने इनका किरदार अदा किया। वाह, मसलन खबर सुनाने थी अंजला को मजबूरी दस रही है। दरअसल मैं बताना चाहती हूँ, मैं एक गरीब फैमिली से हूँ, मेरे गुर्दे में पथरी है, मजबूरी लगती, लेकिन खबर अच्छी पड़ी है। खबर सुनो, तुमने मूवी देखी हुई है टर्मिनल? टर्मिनल मैंने काम भी किया उसमें, टर्मिनेटर 2 और टर्मिनेटर नहीं, टर्मिनल। टर्मिनल और टर्मिनल तो एक बार अपना बैग नहीं सीखो। अच्छा छोड़ दो, मैं राजी, हमारा एक सेगमेंट है अवाम का सवाल, जिसके अंदर हम इनको मौका देते हैं कि अगर वो आप लोगों से कोई सवाल करना चाहें तो कौन है जो पहला सवाल पूछेंगे? मेरा नाम मोहम्मद वलीद रान है। सर, मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि गवर्नमेंट को ज़्यादा फोकस ओपोजिशन के करप्शन की तरफ करना चाहिए या महंगाई की तरफ? ये जो बंदा अपनी सालगिरह ते सर शक्कर करनी खांदा है। जी देखिए, बदकिस्मती सबसे ज़्यादा ये होती है कि जब अवाम हौसले हार जाए। महंगाई पूरी दुनिया में है, ये अवाम को समझने की ज़रूरत है। पाकिस्तान में भी महंगाई है, लेकिन पाकिस्तान में जैसे मैंने पहले कहा, क़ुव्वत ख़रीद कम है, बेरोज़गारी है। महंगाई पूरी दुनिया में है, दुनिया में भी बेरोज़गारी है। लेकिन ये बात दिमाग में रखें कि अगर आप लोग दिमाग से ये बात निकाल देंगे कि हुकूमत उनकी करप्शन की बात ना करे और सिर्फ महंगाई पे फोकस करे, और लफ्ज़ सिर्फ छोटा है, मैंने जो कहा सिर्फ महंगाई, वो महंगाई की तरफ फोकस करना ज़रूरी है, लेकिन आपको ये बताना भी ज़रूरी है कि आपका जो पैसा था कौन कैसे चोरी करके लेके गया, ताकि कल आप जब अपनी वोट देंगे, और ये पाकिस्तान का फ्यूचर आपके हाथों में, आप किसको क्यों वोट देंगे। लेकिन अगर सिर्फ आप ये देखेंगे कि महंगाई हो गई है और हमारे हालात सख्त हो गए, तो ये फिर वो बात ना हुई ना कि अपनी कुर्बानी देनी पड़ेगी हमें इस नस्ल को, पाकिस्तान को संवारने के लिए। जिसने इस मुल्क के साथ ज्यादती की है, करप्शन करके या किसी और तरीके से, उनके खिलाफ केस चलना, प्रूफ करना, ये बहुत ज़रूरी है। और अगर मिसाल के तौर पे सबूत नहीं भी मिलते, तो अवाम को ये बात दिमाग में रखनी चाहिए कि ये करप्ट हैं, और इनकी करप्शन में अगर आपने कल वोट दिया, वो जो भी करेंगे उसके अंदर आप मुलविस हैं, और जानते हुए कि इन लोगों ने करप्शन की है आप वोट देंगे, तो रोज़े महशर आपको जवाब उसका देना पड़ेगा, सिर्फ इस ज़मीन को नहीं, अल्लाह पाक को भी। बहुत बहुत जी, अगला सवाल। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हसन मोहिउद्दीन है और मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था कि इमरान खान साहब को इस बारे में इल्म है कि जो वो लोन दे रहे हैं कंस्ट्रक्शन के लिए, वो नामी गरामी है सिर्फ? अच्छा, प्रोग्राम देखने है सिर्फ, देखिए, प्रोग्राम पाकिस्तान की तारीख में इस हुकूमत ने पहली दफ़ा इस चीज़ को मुतारफ़ किया, और इसको कहते हैं मॉर्गेज, और ये पूरी दुनिया में चलता है। गरीब से गरीब आदमी का बार घर क्यों है? क्योंकि मॉर्गेज सिस्टम अवेलेबल है, मॉर्गेजेस मिलते हैं, बैंक्स के थ्रू कर्जा मिलता है आपको। तो ये हम लोगों ने पाकिस्तान में मुतारफ़ करवाया है। इसके अंदर पेचीदगियाँ भी होंगी, कमी बेशी भी होगी, क्योंकि नया नया सिस्टम है, इसको स्ट्रीमलाइन ये होगा। और बैंक्स जब ये देना शुरू करेंगे, क्योंकि बैंक्स फुली इंश्योर्ड है इस तरफ से, क्योंकि वो ज़मीन बैंक के नाम पे होती है, मकान जो बनता है बैंक के नाम पे होता है, जब तक उसकी सारी किस्तें और टोटल लोन वापस ना कर दिया जाए। तो ये बहुत अच्छा सिस्टम है। इसको कई लोग अच्छे तरीके से इस्तेमाल करेंगे, कोई लोग गलत तरीके से इस्तेमाल करेंगे, ये चलेगा। लेकिन आम आदमी को अपना घर अभी हासिल करने के लिए कोई मसला नहीं रहा इंशाअल्लाह ताला। और इसके अंदर कई दफ़ा वासे ऐसे होता है कि जैसे भाई ने बात की, स्टेट बैंक की कई गाइडलाइंस होती हैं, फिर बैंक्स कई अपनी तरफ से भी अपनी चीज़ें रखते हैं। तो उसके अंदर ये शुरू में मैंने बोला ना, ज़रूर मसाइल भी आएंगे, वो आप जैसे भाइयों को तकलीफ भी देखनी पड़ेगी, लेकिन आपके बाद जो अप्लाई करेगा या आप जब दोबारा अप्लाई करेंगे, इंशाअल्लाह ताला ये मसाइल हल हो चुके होंगे। क्योंकि फ्यूचर ऑफ बैंकिंग जो है, जैसे हम लोगों ने लीज में गाड़ियां दे के हमने अपने एनवायरनमेंट को भी तबाह किया, अपनी सड़कों का भी बेड़ा गर्क किया, और लोग कई दफ़ा फंस भी गए। घर वो चीज़ है जो चोरी नहीं हो सकता, घर वो चीज़ है वो जो आपकी एक एसेट बन जाता है ना। तो ये इंशाअल्लाह ताला ये बैंक्स खुद भी रियलाइज करेंगे और इस तरफ थोड़ा सा अपने हाथ को ढीला करेंगे। सर वो बिल्कुल ठीक कह रहा है, क्योंकि मेरे भी एक जानने वाले ने अप्लाई किया है लोन,
تو اس میں بہت کرپشن ہو رہی ہے. دیکھیں پرابلم یہ نا کہ میرے بھائی کہ ابھی یہ لوگ ایسے ہیں کہ جن کو کریک ڈاؤن کرنا بہت ضروری ہے. ان کو کریک ڈاؤن کرنے کے لیے آپ کے اداروں کو اتنا ایفیشینٹ ہونا, اتنا ویل ٹرینڈ ہونا ضروری ہے. یہ چیزیں کیونکہ ہم لوگوں نے, سیاستدانوں نے, میں پھر بھی معذرت کے ساتھ اپنے اوپر الزام لوں گا کہ ہم لوگوں نے اپنی مرضی سے جب بھرتیاں کی, ہم لوگوں نے میرٹ کو نہیں دیکھا, ہم لوگوں نے یہ دیکھا کہ میرا رشتہ دار, میری پارٹی. ہم نے جب صرف یہ کام کیا نا, اس کے اندر نقصان کیا ہوا کہ نااہل لوگ جب آئے, نہ ان کو پڑھنے کا شوق, ان کو صرف کمانے کا شوق. تو لہٰذا کرپشن بھی, نااہلی بھی, ڈپارٹمنٹس پچھلے 40 سال میں تباہ ہو گئے ہیں. پی آئی اے کو دیکھ لیں, 18,000 ملازمین, 36 جہاز. یہی 17,000 ملازمین, 300 جہاز ہیں ٹرکش ایئر لائنس کے پاس. ابھی یہ آپ فرق دیکھیں کہاں پہ نظام تباہ کیسے کیا گیا. تو دس از a part of the whole system. السلام علیکم, میرا نام اقصیٰ نور ہے. میرا کوشچن میم سے ہے کہ وٹ از دا فائن لائن بٹوین فیشن انفلوئنسر اینڈ ماڈلنگ. اچھا, ماڈلنگ میرے لیے دونوں ایک پروفیشنز ہیں, اور مجھے لگتا ہے کہ لائک پاکستان میں فیشن انفلوئنسنگ اور ماڈلنگ دونوں کو سیم سمجھا جاتا ہے, بٹ اٹس ٹوٹلی ڈفرینٹ. بیکاز ضروری نہیں ہوتا کہ اگر آپ کوئی پکچرز لگا رہے ہو یا آپ اس طرح کر رہے ہو تو وہ آپ ماڈلنگ ہی کر رہے ہو. آپ بہت ساری اور نالج بھی لوگوں کو دے رہے ہو کہ آپ اس طرح کوئی چیز کر لو یا اس طرح کر لو. تو دونوں, مجھے یہ لگتا ہے کہ ابھی پاکستان میں نا اس کی تھوڑی ضرورت ہے لوگوں کو بتانے کی کہ دونوں دیر از اے فائن لائن بٹوین ماڈلنگ اینڈ فیشن انفلوئنسنگ. اینڈ وہی ابھی آئی تھنک جو انفلوئنسرز ہیں اور بھی میرے سے جو بہت اوپر ہیں ماشاء اللہ, تو وہ یہ چیز بہت زیادہ پورٹرے کرتے ہیں, اینڈ آئی تھنک وہ بہت زیادہ اس چیز میں کامیاب بھی ہیں. کیا بات. ٹھیک جی, تو 2020 کا آغاز کرتے ہیں. سر یہ بتا دیں, چاند پر جا رہے ہیں, کسی کو چھوڑ کر آنا ہے, اسپیس راکٹ میں ہیں آپ, کس کو چھوڑنا چاہیں گے چاند کے اوپر آپ؟ آپشنز آپ کے پاس ہے شہباز گل اور شبلی فراز صاحب. شہباز گل. شہباز گل صاحب لفٹ کے اندر انٹر ہوئے, 3 لوگ موجود ہیں, ایک کے ساتھ سیلفی, اسمائل اور فلور آ گیا. آپشنز ہیں آپ کے پاس فواد چودھری, حماد اظہر اور فیصل واڈا. تو سیلفی کس کے ساتھ ہے؟ فواد چودھری. اسمائل کن کو ہے؟ حماد اظہر. اور فلور آ گیا ہے فیصل واڈا کا. ٹھیک ہے جی. سر بتا دیجئے, مجبوری کے تحت تصویر لگا رہے ہیں, کس کا چہرہ دیکھنا چاہیں گے اس کے اندر آپ؟ آپشنز آپ کے پاس جو ہیں وہ ہیں جناب بلاول بھٹو اور جناب حمزہ شہباز. بلاول ہیں وہ. ٹائٹینک کے اوپر جا رہے ہیں, 2 VIP پاس ہیں, کس کے ساتھ ٹائٹینک پر جانا چاہیں گے؟ آپشنز ہیں ڈاکٹر فردوس عاشق امان, شیریں مزاری اور صالح امتیاز. صالح, یہ کوئی پوچھنے کی بات ہے, خدا کا واسطہ. سر بتا دیں پھر, ڈوبتی کشتی ہے, 2 لائف جیکٹس ہے, ایک اپنی ہے, دوسری کسی اور کو دینی ہے, کس کو دے رہے ہیں وہ دوسری لائف جیکٹ آپ؟ آپشنز آپ کے پاس ہیں جناب چودھری سرور اور جناب شاہ محمود قریشی. چودھری سرور. چودھری سرور ڈفرنٹ تھا شاہ صاحب کی طرف سے. جی سوال ہے آپ. جی, آدھی رات کا وقت, شدید بوریت کا عالم, ایک کال کا بیلنس موجود, وہ ایک کال بوریت ختم کرنے کے لیے ان میں سے کن کو کرنا چاہیں گے آپ؟ آپشنز ہیں جناب شیخ رشید احمد اور مولانا فضل الرحمان. مولانا فضل الرحمان ہینڈز ڈاؤن جو جواب آیا ان کا. لفٹ کے اندر انٹر ہوئی ہیں, 3 لوگ موجود ہیں, ایک کے ساتھ سیلفی, ایک کو اسمائل اور ایک کو کہنا ہے کہ آپ کا فلور آ گیا. آپشنز آپ کے پاس جو ہیں وہ ہیں فواد خان, علی ظفر اور فہد مصطفیٰ. تو سیلفی کس کے ساتھ ہے؟ فواد خان کے ساتھ. اسمائل کن کو دے رہی ہیں؟ علی ظفر کو. اور کس کا فلور آ گیا ہے؟ فہد مصطفیٰ. ٹھیک ہے, یہ بتائیں مجبوری کے تحت آپ کو بھی تصویر بڑی سی گھر میں لگانی ہے, فریم کرا کے, کن کا چہرہ دیکھنا چاہیں گے اس کے اندر آپ؟ آپشنز آپ کے پاس ہے جناب عثمان بزدار اور جناب شہباز شریف. عثمان بزدار. عثمان بزدار صاحب کا. ٹھیک ہے, ٹائٹینک پر جا رہی ہیں, 2 VIP پاس ہیں, کس کو ساتھ لے کے جانا چاہیں گے؟ آپشنز ہیں ہمایوں سعید صاحب اور عدنان صدیقی. ہمایوں سعید صاحب ڈوبتی کشتی میں سوار ہیں, 2 لائف جیکٹس ہیں, ایک اپنی ہے, دوسری کسی اور کو دینی ہے, کس کو دیں گے دوسری لائف جیکٹ؟ آپشنز آپ کے پاس جو ہیں وہ ہیں سید جاور بخاری اور عثمان بزدار صاحب. اس کے اوپر بھی 2 بار تالیاں ہونی چاہیے. دیکھ لیں آپ شاہ جی, آپ نے کیا کیا بزدار صاحب کے ساتھ؟ بزداری تو کچھ نہیں کیا, آپ نے مجھے ہی مروانا ہے. تو یہ دیکھ لیں آپ نے, بزدار صاحب کو پتا کرو, مرضی اس دی ہے. انہوں نے کیے, دیکھیں آپ نے بزدار صاحب کی جیکٹ لے لی. بزدار صاحب بخاری صاحب کہنے کہ تصویر اپنی لگوا لو, جیکٹ مجھے دے دو. مگر نہیں, ایز آلویز تھینک یو سو مچ سعید صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کا شو پہ تشریف لانے کا. اپنا بہت خیال رکھیے گا, آپ کا بہت بہت شکریہ اینڈ بیسٹ آف لک ٹو یو.